बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अच्छा सर, कोई शक नहीं कि बहुत हद तक क्रिटिसाइज़ किया जा रहा था इमरान खान साहब से मुतल्लिक। इमरान खान जेल में बाप ख्वाहिश कर रहा है बार बार कि मेरी बेटों से फ़ोन पे बात कराई जाए, वो नहीं कराई जा रही, इट्स अनदर थिंग, लेकिन बार बार ये ख्वाहिश कर रहे हैं। लेकिन कहीं ना कहीं था ना कि बाप से बेटे जेल में मिलने क्यों नहीं आ रहे, ये एक चीज़ थी। बल्कि आज मैं ट्रांसमिशन कर रहा था तो किसी ने कहा कि इमरान खान के बेटे को कंपेन करने देनी चाहिए थी। मैं कहूँ पाकिस्तान के बेटों को नहीं कंपेन करने दे रहे तो वो जमायम और इमरान खान के बेटे को कैसे कंपेन करने देंगे। लेकिन बहरहाल अपनी जगह पे एक सवाल वैलिड था कि भाई कंपेन ना करें, कुछ ना करें, लेकिन इमरान खान साहब से मिलने जेल तो आया जा सकता है। तो ये बातें तो थी और ये सब था। तो आज उनके बेटों ने और साहब का अहलिया जमायम साहबा ने ऐसा कुछ किया है। वो जो कहते हैं ना, वो शेर है कि बिछड़ने वाले में सब कुछ था, बेवफाई न थी। तो कम से कम जमायमा के ऊपर शेर का ये वाला मिसरा बिल्कुल पूरा होता है, क्योंकि एक जमायमा है और दूसरी रेहाम है। फ़र्क सिर्फ ये वो पाकिस्तानी है और वो एक कल्चर्ड खातून है जहाँ से वो हो गई। लेकिन बहरहाल बहुत कुछ है। तो इमरान खान साहब की कल एक अदद ऑडियो लीक हुई थी और पीटीआई ने वैसे भी एक सरप्राइज़ तैयार करके रखा था। पीटीआई के ज़ाती हल्कों में था कि हमने 8 फरवरी को एक सरप्राइज़ देना है, 8 फरवरी से पहले। और वो सरप्राइज़ था बिल्कुल यही था कि 8 फरवरी से पहले होगा। तो वो एक समात थी, काफ़ी पहले की समात है, कोई शदीद सर्दी के वक्त की समात है, ये कोई कल परसों की तरह समात नहीं है जिसमें अच्छी खासी सर्दी पड़ी थी पिंडी में। तो उस वक्त की ये तस्वीर थी, संभाल कर रखी गई थी। और जैसे ही ये ऑडियो लीक हुई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ौरन उस तस्वीर को वायरल किया। वो तो वायरल किया था, उसके साथ ही वो जो करोड़ों की जो मुखालफी ने कंपेन चलाई हुई थी वो सब की सब बढ़ गई, मतलब बढ़ी क्या, पूरी काउंटर हुई। और ऐसे में अब उनके बेटे आ गए और बेटों ने जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा पकड़ कर बता दिया कि हम आपके साथ खड़े हैं और आप पीटीआई को सपोर्ट करें, पीटीआई को वोट करें। तो ये उनके दोनों बेटे जो है उनकी तस्वीर है। तो इस तस्वीर पर इस वक्त बड़ी बहस जारी है, यहाँ तक तो ये चीज़ें चल रही है। तो बहरहाल शायद कहीं ना कहीं उनकी वालदा को ये हो कि बेटों को आएँ और उठा ही ना लिए जाएँ या गायब ही ना कर दिए जाएँ, ये सब हो। देख तो रहे ना सारी चीज़ें, सिर्फ जज्बाती बयान देने से तो कुछ नहीं होता। तो ये सब तो चल रहा है। तो उस मौके पर जब राजा बशारत के भाई को कल लेके गए 9 महीने बाद, वो अभी भी कह रहे हैं मेरे भाई को अगवा किया गया, पुलिस लेके नहीं गई है और ये जानबूझकर मुझे तोड़ने के लिए कोशिश की गई, भी उनकी स्टेटमेंट है। तो ये सारी चीज़ें तो जमायमा साहबा तो देख ही रही है ना क्या है, उनके बच्चे भी सारे देख रहे हैं। तो कुछ इंस्ट्रक्शन ऐसी होगी कि आपने नहीं जाना, नहीं तो कोई ना कोई ऐसा कॉम्प्रोमाइज़ ही करवाना ना। तो सब अगर इमरान खान साहब के बेटे इधर होते ना तो मेरा ख्याल है कि बहुत कुछ तब्दील हो चुका होता। नहीं तो सदाकत अब्बासी की रोने वाली माँ के साथ चीखों के साथ रोने वाली तस्वीर ना होती, उस्मान डार की हालत ना होती, इसके अलावा दीगर फ़ारूक हबीब और सारे फवाद चौधरी की हालत, ये सारी रिश्तों ने कमज़ोर किया ना, इन्हें रिश्तों ने कमज़ोर किया। ये तो भला इमरान खान की बहनों का कि वो खड़ी नहीं, नॉन पॉलिटिकल होकर खड़ी रही, जैसे कि वो भी काफ़ी इंक्वायरी अब भुगत रही है। तो मेरा इस तस्वीर पर काफ़ी बहस है। दूसरा, इलेक्शन के करीब दहशतगर्दी की जो ने भी जोर पकड़ लिया है। केपीके का टर्नआउट तो वैसे ही कहा जा रहा है कि बहुत कम होगा, कि जिस तरीके से तवातर से 10-10 पुलिस एहलकार एक दिन में शहीद हो गए हो। तो उधर बलूचिस्तान भी किसी से कम नहीं है। वो पशीन में जो बम ब्लास्ट हुआ और 15 अफराद वहाँ जाँ बक हुए, दर्जनों ज़ख्मी हुए। उसके बाद कला सैफुल्ला जी वहाँ गया, वहाँ 10 अफराद जहाँ बक हुए, वो भी दोनों ख़ाबी दफातर के बाहर ही थे, हमले थे। तो अब तो वहाँ 3 रोज़ के सोग का ऐलान कर दिया गया। तो मतलब कल का दिन डेफिनेटली अलार्मिंग है। और केपीके में तो आपको पता है वैसे ही पीटीआई का ज़्यादा जोर है, और अगर वहाँ टर्नआउट कम होता है, जिसका गुमान है, ज़िंदगी तो सबको प्यारी होती है ना सर। तो अगर टर्नआउट कम होता है तो आपको पता धांधली हमेशा उस जगह पर होती है, या चीज़ें हमेशा उस जगह पर मैनेज होती है इलेक्शन के डे में कि जहाँ टर्नआउट कम हो, ताकि फिर चीज़ों को बराबर करने में वो सर्टन एक लेवल के बाद अगर टर्नआउट कम है तो वहाँ पोलिंग को कंसीडर ही नहीं किया जा सकता। तो इन सब चीज़ों के ऊपर हमने ध्यान में रखना है कि ये चीज़ें भी ज़ेर गौर होंगी। और मज़े की बात, सोने पर सुहागा देखें, EMS इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, इस प्रोजेक्ट के डायरेक्टर हैं, डायरेक्टर का नाम है कर्नल रिटायर्ड साद। उन्होंने आज बड़ी अजीबोगरीब स्टेटमेंट दी। वो कहते हैं कि सिक्योरिटी और दीगर वजूहात के बायस मुख्तलिफ इलाकों में रिज़ल्ट की ताख़ीर हो सकती है। लो जी, पहले वो वाला सिस्टम था, अब ये EMS सिस्टम की बात कर। पहले RTS था, अब EMS सिस्टम पे खुद बोल रहे प्रोजेक्ट डायरेक्टर, इलेक्शन से पहले ही कह रहे हैं कि नतायज में ताख़ीर हो सकती है मुख्तलिफ इलाकों में जहाँ सिक्योरिटी वजूहात है, सिक्योरिटी और दीगर वजूहात के बायस। और
مگر رزلٹ پر فرق نہیں پڑے گا، یہ ان کا کہنا ہے۔ مطلب رزلٹ کی تاخیر، میں کہہ رہا ہوں کہ نہ بھی ہو ٹائم پر رزلٹ، مگر تاخیر کا مطلب تو پاکستان میں یہی لیا جاتا ہے۔ تو یہ خدشہ ہے، اور بہت سی چیزوں کا پیش خیمہ بھی ہے یہ بات کرنا کہ پہلے ہم نے بتا دیا تھا، اس کا مطلب ہے رزلٹ لیٹ ہوگا، کیونکہ اور رزلٹ بلوچستان اور کے پی کے کا تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے سیکیورٹی پورا چند تو ہلکے ہیں، صرف سارے تو حساس ہی ہیں، اور یہ انتہائی حساس ہے۔ تو یہ چیز ہے، تو خصوصاً کے پی کا بلوچستان کی صورتحال کو دیکھتے ہوئے کرنل ریٹائرڈ سعد جو ای ایم ایس کے پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں، ان کی گفتگو جو ہے نا وہ بڑی معنی خیز ہے۔ اوپر سے دوسرا یہ بتایا جا رہا ہے کہ جن علاقوں میں سیکیورٹی ایشوز ہے وہاں انٹرنیٹ کی سروس بھی بند کر دی جائے گی کل، جس طرح مطلب کے پی کے وغیرہ میں تو سب جگہوں پہ سیکیورٹی ایشوز ہیں نا، تو کل کیا ہوگا؟ یہ سب چیزیں ہیں، وہ مطلب بتا دیا۔ مکران وغیرہ میں تو ہو گیا ہے، آج سے ہی الیکشن وہ انٹرنیٹ بند کر دی گئی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں بہت سی چیزوں کا اندازہ دینے کے لیے کافی ہے۔ اچھا، ایک بڑی مزیدار چیز تھی، میں نے کہا میں آپ کو بتاؤں، کل عمران خان صاحب کی آڈیو لیک ہوئی نا، اور اس آڈیو لیک میں خاور مانیکا صاحب بہت زیادہ مغلظات بک رہے تھے، عمران خان صاحب کے وکیل خاور مانیکا سے بھی بات کر رہے تھے، عمران خان صاحب کی بھی بات ہو رہی تھی، تو کوئی حکومتی شخصیت نہیں بولی نا، حالانکہ بہت بڑا یہ بریچ تھا۔ بریچ بھی کیا تھا جب کرنے والے ہی اپنے ہو، تو کوئی حکومت، نہ پرائم منسٹر نے بولا، نہ ہی وزیر اطلاعات نے بولا، نہ ہی وزیر داخلہ نے بولا، کسی نے بولا کوئی انکوائری کھڑی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، کوئی قرار واقع کی سزا دیں گے، کسی کے خلاف ایکشن ہوگا، کسی کے خلاف نہیں، کسی نے کچھ نہیں، بس سانپ سونگا ہوا تھا، سانپ سونگا ہوا تھا، پتہ نہیں یہ سانپ کسے کہتے ہیں، لیکن وہ سونگا ہوا تھا، یہ بالکل کسی کچھ چیز کی طرف آ نہیں رہے تھے، اور کوئی ایسی بات نہیں کی۔ مگر جیسی کل اس آڈیو کے بعد عمران خان صاحب کی ایک پرانی تصویر جو چند روز پہلے کی ہوگی یا شدید سردی کے دنوں کی ہوگی اڈیالہ جیل میں سماعت کے دوران، اور وہ توشہ خانہ کی نہیں تھی، کیونکہ اس میں عمران خان صاحب کان میں بات کر رہے تھے، شاہ محمود قریشی عمران خان صاحب کے ساتھ کان میں بات کر، تو ڈیفینیٹلی سیفر کی کسی سماعت کی وہ تصویر تھی۔ تو جیسی وہ آئی نا، تو اس تصویر نے تو پاکستان تحریک انصاف کی پوری کمپین بنا دی، پوری مہم میں جان ڈال دی کہ عمران خان صاحب تندرست بھی ہیں، توانا بھی ہیں، صحت مند بھی ہیں، اور آواز بھی ان کی بالکل صحیح تھی، تو صحیح نا، تو وہ ہو گیا۔ تو آج دوسرے دن وزیر اطلاعات جو ہے نا مرتضیٰ سولنگی، وہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل سے تصویر جو عمران خان صاحب کی باہر نکلی ہے نا، اس پہ شدید تشویش ہے۔ یہ تصویر کس شخص نے کھینچی، موبائل کیسے پہنچا، اور یہ کون تھا، ہم جلد اس کا پتہ لگا لیں گے۔ مگر آج بھی اس آڈیو پہ نہیں بول رہے، اس پہ ان کو سانپ ہی سونگا ہوا ہے، یعنی آڈیو پہ دورہ ہوا ہے۔ آڈیو کیونکہ اگر وزیر اطلاعات کی انڈرسٹینڈنگ سے آئی ہے بات، تو پھر تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا نا، اگر انہوں نے نہیں کروائی ہے تب تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا نا، تب تو وہ کبھی بھی ایکشن نہیں لیں گے۔ تو یوں ایکشن نہ لینا، آڈیو پہ جو آڈیو لیک ہوئی ہے، یہ بذات خود ایک بہت بڑا سوال ہے۔ اور وہ تصویر جو انہوں نے نہیں، پاکستان تحریک انصاف نے جنریٹ کی، اور انگلینڈ سے بھی جا کے کی گئی، تو اس تصویر کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں ایکشن لیں گے۔ آڈیو بھی لینا، تھوڑا نگران حکومت چند دن رہ گئے، اپنی اداؤں پہ تھوڑا غور ہی کر لیں۔ مجھے تو زیادہ یہ نظر ہے نا، میں دیکھنا چاہتا ہوں انوار اللہ کاکڑ صاحب آنے والے دنوں میں کون سے پورٹ فولیو پہ ہوتے ہیں، کیونکہ محسن نقوی صاحب کو تو چیئرمین پی سی بی بنا لیا گیا۔ انوار اللہ کاکڑ صاحب کی یہ ساری سروسز، جس میں بین الاقوامی مندوبین کو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے انشور کیا کہ پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، ان کو اتنا بڑا ان کے سامنے جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں ان سارے جھوٹوں کو اور حرکات سکرات کا کیا رزلٹ نکلتا ہے، ان کو اس کا ریوارڈ کیا ملتا ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی